बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज 2 रजब इतवार के दिन दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 33 बार ये वसीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ना है। रजब जो कि कबूलियत का महीना है, रजब जो कि रब का महीना है, रजब जिसकी हर घड़ी कबूलियत की है। आज रजब का चांद नज़र आ चुका है, यकम रजब गुजर चुकी है। जो लोग रजब का चांद देखकर और यकम रजब के दिन की कदर व कीमत ना कर सके, यकम रजब के दिन का ख़ास वजीफ़ा ना पढ़ सके, वो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर 2 रजब इतवार के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा एक बार लाजमी पढ़ कर देखिएगा। जो बंदा खुद चाहता है कि रब काबा गैब से मदद फरमाए, घर में रिज़्क़ और दौलत का सैलाब आ जाए, तो 2 रजब इतवार के दिन की कदर कीजिए। अल्लाह वालों, इतवार के दिन बहुत से आएंगे, लेकिन 2 रजब इतवार का दिन साल में एक बार आएगा। ये मौका साल में एक बार आता है। जो बंदा इस मौके को पा लेगा, आज इतवार के दिन की कदर कर लेगा। बहुत से लोग इतवार के दिन की कदर नहीं करते, यारी दोस्ती और सैर व तफरी में गुजार देते हैं। लेकिन आज 2 रजब इतवार का दिन है, आप रजब की कदर कीजिए। रजब हुर्मत वाला महीना है, रजब रब काबा का महीना है। मैं यकीन से कहता हूँ कि जो लोग तंगदस्त हैं, परेशान हैं, बेटी के रिश्तों की वजह से, कर्ज से निजात के लिए, घर के मसाइल को लेकर, अपने शोहर की वजह से, नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर ने जीना हराम कर रखा है, आप सिर्फ 2 रजब इतवार के दिन दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर हाथ की उंगलियों पर 33 बार ये वसीफ़ा पढ़कर देखिएगा। आपके घर में शोर मच जाएगा, आपके इर्द गिर्द वाले पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि इतना रिज़्क़, इतनी दौलत, इतनी कामयाबियाँ कहाँ से आ रही हैं। मेरी आपसे हाथ जोड़कर सिर्फ एक गुजारिश है, अगर आप अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं, अपने घर से तमाम परेशानियों का खात्मा चाहते हैं, ज़िंदगी के हर मकसद में कामयाबी को यकीनी बनाना चाहते हैं, तो 2 रजब इतवार के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा लाज़मी पढ़ना। ये वसीफ़ा आज तक जिसको बताया, जिसने पढ़ा, रब काबा ने कामयाबी को मुक़द्दर बना दिया। जो लोग कहते हैं कि हमारी दुआएँ कबूल नहीं होती, हमें वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं होता, कोई लोग कई सालों से परेशान है, कई सालों से तंगदस्ती का शिकार हैं, वो 2 रजब इतवार के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा ज़िंदगी में सिर्फ एक बार करके देखिए। इस वजीफ़े की सबसे बड़ी कदर कीमत यह है कि यह वजीफ़ा सिर्फ एक बार पढ़ने से पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतज़ाम हो जाता है। रब काबा की ऐसी गैबी मदद आती है कि दोबारा हाथ उठाकर कभी किसी से मांगना नहीं पड़ता, कभी किसी से झुककर मोहताजी का शिकार होना नहीं पड़ता। ये वजीफ़ा पढ़ने वाले पर रब के ख़जानों के मुँह खुल जाते हैं, रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरसती होती हैं। कोई मांगने वाला तो हो। आज 2 रजब इतवार के दिन ये वजीफ़ा आपके हवाले करूँगा। आप में से जो कोई कहता है कि वजीफ़ों से फ़ायदा नहीं होता, वो एक बार ये वसीफ़ा पढ़ कर देखे, फिर देखते हैं कि वजीफ़े काम करते हैं कि नहीं। ये मौका बार बार नहीं आता। 2 रजब इतवार का पूरा दिन, पूरी रात मौजूद है। आप जब चाहें, जिस वक्त चाहें, आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। 2 रजब इतवार के दिन पूरी रात, पूरा दिन मौजूद है। आप दुकान, दफ्तर, कारोबार, सफ़र जहाँ मौजूद हैं, जिसको जब वक्त मिल जाए आप ये वसीफ़ा कर सकते हैं। करना क्या है, खामोश कोने में बैठकर, जहाँ तंग करने वाला कोई ना हो, बावसु मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर आपने वजीफ़े का आगाज़ करना है। आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नीयत करनी है कि आपको रब करीम से नया घर चाहिए, आप गाड़ी चाहते हैं, आप मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी चाहते हैं, आप बेरोज़गारी, बे औलादी का खात्मा चाहते हैं। आपकी जो भी हाजत है, जो भी ख्वाहिश है, आपने 2 रजब इतवार के दिन ये वसीफ़ा पढ़ना है। इंशाअल्लाह बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़ा मकसद सिर्फ एक बार ये वसीफ़ा पढ़ने से, रब काबा के ये 2 नाम सिर्फ 33 बार पढ़ने से, आपके वो लोग जो आपको मुँह लगाना पसंद नहीं करते, आपके हालात को देखकर आपकी तरफ देखना पसंद नहीं करते, पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि इतना रिज़्क़ और दौलत कहाँ से आ रही है। आपने अपने मकसद को ज़हन में रखते हुए कोई सा भी दरूद पाक पढ़ना है। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। नमाज वाला दरूद इब्राहिम एक बार पढ़कर आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है और पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ रब काबा के 2 नाम पढ़ने हैं। ये 2 नाम रब काबा को इतने पसंद, ये 2 नाम तकदीर के बंद ताले खोल देते हैं। फ़कीर जो मायूस है, डिप्रेशन में है, जो समझता है कि वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता, उसकी भी तकदीर बदल जाती है। आपने या गनी या मुगनी को पढ़ना है। या गनी या मुगनी, ये रब काबा के 2 सिफाती नाम है। किस तरह पढ़ने हैं, इनके साथ एक सूरत पढ़नी है, वो भी बताऊंगा। या गनी या मुगनी एक बार हो गया, या गनी या मुगनी 2 बार हो गया, या गनी या मुगनी 3 बार हो गया। अल्लाह वालो, या गनी या मुगनी को आज तक जिसने पढ़ा है, फ़कीरी में पढ़ा, बादशाही मिल गई। यहाँ तक कि जिस घर में सालों से रिज़्क़ और दौलत की तंगदस्ती थी, मेरे रब ने कोने कोने से गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा फरमा कर उस घर में रिज़्क़ के खजानों से माला माल फरमाया। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि बहुत से उजड़े घर आबाद हो गए,
بہت سے اجڑے کاروبار شاد ہو گئے۔ میرا رب یا غنی یا مغنیوں سے بہتر نہیں، بہترین سے نوازتا ہے۔ یا غنی یا مغنی پڑھنے والے پر رزق اور دولت چھپڑ پھاڑ کر برستا ہے۔ کوئی مانگنے والا جو 2 رجب اتوار کے دن کا یہ خاص وظیفہ پڑھے گا؟ اللہ والو، 2 رجب اتوار کے دن دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 33 بار 33 ٹائمز آپ نے یا غنیوں یا مغنیوں کو پڑھنا ہے۔ اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی، توجہ اور دھیان کے ساتھ دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیں اور اپنی حاجت، اپنے مقصد کو لے کر رب کعبہ کے سامنے بیٹھے رہیں۔ انشاءاللہ صرف 33 بار یا غنیوں یا مغنیوں پڑھتے دوران آپ جو بھی رب کریم سے مانگیں گے وہ 100% گارنٹی کے ساتھ پورا ہو جائے گا۔ اب یا غنیوں یا مغنیوں کو بتائے گئے طریقے سے صرف 33 بار پڑھنے کے بعد اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک ایسی صورت کا وظیفہ ہے، ایک ایسی قرآنی صورت ہے جو ہر کسی کو زبانی آتی ہے، جو قرآن مجید کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی صورت ہے، جو رب کعبہ نے اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشکل وقت میں تحفے کے طور پر پیش کی۔ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ آپ یا غنیوں یا مغنیوں کے بعد سورہ کوثر کو جتنی محبت اور عقیدت کے ساتھ پڑھیں گے، جتنے یقین کامل کے ساتھ پڑھیں گے، آپ جس حاجت کے لیے پڑھیں گے میرا رب غیب سے ہر حاجت کو پورا فرما کر کامیابی کو یقینی بنا دے گا۔ میرا رب تو دینے والا ہے، وہ غنی بھی ہے، وہ رازق بھی ہے، وہ خالق بھی ہے، وہ مالک بھی ہے، وہ ہر شے پہ قادر ہے۔ لیکن جب رجب کے مہینے میں پڑھا جاتا ہے، جب رجب کے مہینے میں مانگا جاتا ہے، رجب کا مہینہ رب کا مہینہ، اور جب رب کے مہینے میں رب سے مانگا جاتا ہے، رب کے صفاتی ناموں کو پڑھ کر مانگا جاتا ہے، سورہ کوثر پڑھ کر مانگا جاتا ہے، پھر بیٹھے بیٹھے آسمان سے فرشتہ زمین پر آ جاتا ہے، غیب سے مدد ہو جاتی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ غیبی مدد کیا ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ اچانک حالات کیسے بدلتے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ معجزات کن چیز کا نام ہے، ان سے میری گزارش ہے 2 رجب اتوار کے دن یا غنیوں یا مغنیوں اور سورہ کوثر کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ ایک ایک نقطہ بتانے کی پوری کوشش کی ہے، جلد بازی مت کرنا، کوئی بھی غلطی مت کرنا۔ یا غنیوں یا مغنیوں پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اب سورہ کوثر پڑھ لی، اب وہیں بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر آخر میں 11 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ یہ اس عمل کی شرط ہے، یہ اس لیے ضروری ہے کہ جو میری بہنیں، جو میرے بھائی کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمیں وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، وہ ایک بار وظیفہ مکمل ہونے سے پہلے 11 بار استغفر اللہ کو لازمی پڑھیں اور کمنٹ میں 1 بار استغفر اللہ لکھ دیجیے۔ 11 بار استغفر اللہ پڑھنے سے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی ہو جائے گی، بخشش ہو جائے گی، رب کی ناراضگی دور ہو جائے گی۔ پھر آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اللہ والو، اب وظیفہ مکمل ہو چکا ہے، اب رب سے انعام لینے کا وقت ہے، اب رب سے مانگنے کا وقت ہے، اب رب سے تھوڑا نہ مانگنا، اب رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو لگتا ہے کہ مل نہیں سکتا۔ آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے مانگنا ہے۔ آپ رب کریم سے اب ضد کر کے گھر مانگو گے، گھر مل جائے گا۔ کروڑوں کا قرض ہے، قرض سے نجات مانگو گے، نجات ہو جائے گی۔ بیٹیاں رشتوں کے لیے پڑھ لیں، کاروبار میں ترقی کے لیے پڑھ لیں، نافرمان اولاد نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لیں۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا، میرے رب کریم نے چاہا تو دنیا کی ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ وہ ذات اتنی رحیم و کریم ہے کہ جب دینے پر آتی ہے نہ شکلیں دیکھتی ہے نہ اعمال دیکھتی ہے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آپ نے رب کریم کے سامنے ہاتھ پھیلا کر مانگنا ہے، میرا رب بیٹھے بیٹھے تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا اور ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ایسے بہت سے وظائف آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ پھر کہہ رہا ہوں، یہ 2 رجب اتوار کا دن سال میں 1 بار آئے گا۔ وظیفہ بہت چھوٹا ہے، نہایت مجرب اور آسان ہے، اس کی قدر کیجیے، قدر کیجیے۔ یہ موقع سال میں 1 بار ملتا ہے۔ خدا را رب کریم سے جو بھی چاہیے مانگ لو، میرا رب چولیاں بھر بھر کر اتارے گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔